वफा है कि मैं तो तारुफ कराने के लिए सोच रहा था, वो मुझे पहचानेंगे कि नहीं पहचानेंगे। ये तो मुझे पहचानते हैं, मेरे हालात से बाखबर हैं, क्यों आ रहा हूँ, कैसे आ रहा हूँ, किस तरह आ रहा हूँ, कहाँ से आ रहा हूँ, किसको छोड़ के आ रहा हूँ, क्या लेके आ रहा हूँ, ये सब जानते हैं। फिर क्या हुआ, कंबल ओढ़ ली, अब उस कंबल में जो मुश्क की खुशबू होगी मेरे नबी की खुशबू, डूब गए। और उसके बाद सुबह का इंतजार होने लगा। फिर सुबह हुई, बिलाल ने अजान पढ़ी। सैयदना बिलाल हबशी जब अजान पढ़ते हैं, अजान पढ़ने के बाद सहाबा मस्जिद की तरफ आने लगते हैं। सहाबे किराम मस्जिद की तरफ रुख करते हैं, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक, सब आते जा रहे हैं। ऐसे में अब्दुल्ला सोचते हैं वो हुजूर होंगे, वो होंगे, वो होंगे, नहीं आए, नहीं आए। फिर क्या हुआ, जब हजरत बिलाल ने क़द क़ामतिस सलाह, क़द क़ामतिस सलाह की आवाज लगाई, तो हुजरे आयशा से आमिना का चांद अपनी चमक के साथ जलवगर हुआ। मेरे आका मसल्ले पर पता नहीं अब्दुल्ला का वो वक्त कैसे गुजरा, अब्दुल्ला का वो टाइम कैसे गुजरा कि जनाब अब्दुल्ला रोते रहे। नमाज तवील होती रही। नमाज के बाद अब्दुल्ला सोच रहे थे अब हुजूर को कैसे बताऊं कि मैं ही अब्दुल्ला है। हुजूर अलैहिस्सलाम की आदत करीमा थी, सरकार की आदत करीमा थी कि जब फजर पढ़ा लेते तो किबले की तरफ पुश्त करके, सहाबा की तरफ रुक करके मेरे आका बैठ जाया करते थे। आका बैठ गए, चारों तरफ मजमे पे नजर डाली और नजर डालकर कंबल ओढ़कर अब्दुल्ला उसी में बैठे हुए थे। सरकार ने फरमाया अब्दुल्ला कैसे हो। देखो ये मेरे आका हैं, अब्दुल्ला कैसे हो। अब्दुल्ला तो रो पड़े। उसके बाद मेरे आका ने कहा अब्दुल्ला परेशान नहीं होना, यही तेरा घर है, अब तुम्हें यहीं रहना है, तुम्हें कहीं जाना नहीं है, ये तुम्हारे रिश्तेदार हैं, ये तुम्हारे साथी है। अब्दुल्ला इन्हीं को सब अपना समझो। अब्दुल्ला तो बेपरवाह हो गए, बेफिक्र हो गए कि मेरे आका ने तो मेरे सब गम दूर कर दिए, अब अब्दुल्ला वही रहते हैं। मेरे आका अलैहिस्सलाम के सहाबी सैयदना फारूक आजम ने एक दिन अब्दुल्ला को देखा कि अब्दुल्ला तेज से अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं या कुरान की तिलावत कर रहे हैं। खूब डांटा, मस्जिद में नमाजियों का ख्याल नहीं, जो भी कहना था कहा। पहली बार अब्दुल्ला को किसी ने डांटा था तो अब्दुल्ला ने सोचा, उनको इतना रोना आया, इतना रोना आया, सारे दुख और गम याद आने लगे कि मुझे उमर ने इतना डांट दिया, लेकिन इतने बड़े सहाबी की मैं शिकायत हुजूर से नहीं करूंगा और आज हुजूर का सामना भी नहीं करूंगा। अगर मैं आका के सामने जाऊंगा तो बर्दाश्त नहीं होगा, मैं रो पड़ूंगा। आका मिंबर पर आए, जैसे ही खुतबा शुरू किया अब्दुल्ला ने झांक कर देखा, हुजूर पर नजर पड़ी, रो पड़े और इतना रोए कि आवाज बुलंद हो गई। अगर आका उनको अपने करीब बुला लेते तो भी मुकद्दर की मिराज थी, लेकिन मेरे आका की शान ही कुछ और है। मेरे सरकार मिंबर से उतरे गुलाम के लिए और उन तक पहुंचे और उनको सीने से लगाया। जिसको कोई नहीं लगाता उसको मेरे आका लगाते हैं, उसको भी सीने से। आका जो होता नहीं मुंह लगाने के काबिल, जब हमारे जैसे गुलामों को सीने लगाते हैं, वो सहाबा तो काबिल थे, उनकी शान तो बड़ी थी। खूब रोए। अब्दुल्ला क्या हुआ, अब्दुल्ला क्या हुआ, कुछ नहीं बताया। रो रहे हैं, रो रहे हैं। हुजूर के सीने लगे तो और खमक खमक करके रो रहे हैं। इतने में हजरत फारूक आज़म आए, या रसूल अल्लाह मैंने इसको डांटा है। क्यों डांटा, ऐसे ऐसे किया। सरकार ने क्या फरमाया, उमर तुझे मालूम नहीं मेरे इश्क में सबको छोड़ के आया है, इसको डांटा नहीं करना, ये जो करे इसको करने देना, इसको डांटा नहीं करना। अब अब्दुल्ला की जिंदगी शान से गुजर रही है। एक मौका आता है, हाय हाय मुकद्दर की मिराज क्या है आशिकों की। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद बयान करते हैं। अब यहाँ से अब्दुल्ला इब्ने मसूद का बयान, कहते हैं हम तबूक की जंग में गए। तबूक की जंग में हजारों सहाबा साथ थे, इतने में अब्दुल्ला भी साथ थे। और मैं एक रात, मेरा दिल घबराया, मैं अपने बिस्तर से उठा, हुजूर की ज़ियारत के लिए हुजूर के खैमे में गया। आका नहीं थे। सिद्दीक अकबर के खैमे में गया, वो भी नहीं थे। फारूक आजम के खैमे में गया, वो भी नहीं थे। मैंने घबराया, या अल्लाह खैर हो, कोई अपने खैमे में नहीं है। मैंने देखा एक जगह भीड़ लगी थी, मशअल जल रही थी। मैं वहां गया तो क्या देखा, किसी का इंतकाल हुआ है। मैंने पूछा किसका इंतकाल हुआ, तो लोगों ने बताया उसी अब्दुल्ला का आज इंतकाल हो गया है। जवानी में ही दुनिया से तशरीफ ले गए हैं। मैंने देखा, सरकार ने फरमाया
جب صحابہ نے کہا آقا مدینے کا دستور ہے کہ کسی کا انتقال ہوتا ہے تو اس کے رشتہ دار اس کو کفن پہناتے ہیں، غسل دیتے ہیں، اس کا کوئی رشتہ دار نہیں ہے، اس کو کون غسل دے گا، کون کفن پہنائے گا؟ سرکار نے فرمایا آج عبداللہ کو غسل ابو بکر عمر دیں گے، کفن ابو بکر عمر پہنائیں گے، اور جب یہ کام ہو جائے تو مجھے بلا لینا۔ جب دونوں نے غسل دیا، کفن پہنا، کیا نصیبیں ہیں، صدیق اکبر غسل، فاروق اعظم غسل، یہ لوگ کیا حضور نوازتے ہیں عاشقوں کو، عاشق بن جاؤ بیڑے پار ہو جائیں گے۔ اللہ اکبر، کب تک گناہ میں زندگی گزارو گے؟ پھر جب جنازہ تیار ہو گیا، سرکار تشریف لائے، صدیق اکبر فاروق اعظم قبر میں اترے، ابن مسعود کہتے ہیں سرکار نے فرمایا تم دونوں باہر آ جاؤ، تم دونوں باہر۔ عبداللہ کی قبر میں خود اتروں گا۔ لوگ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد حضور قبر میں آتے، اگر کوئی سچا عشق کر لے تو وہ اتارنے کے لیے بھی خود ہی آئے۔ کوئی ان کا ہو کر تو دے، سب کے ہو کر دیکھا، ان کے ہو کر دیکھا، ان کے قریب آ کے دیکھو، اس سے رشتہ جوڑ کے دیکھو، ان کے قریب آؤ، ان کے نام کی مالا جپو، ان پہ اعتراض نہ کرو، ان کی تعریفیں کرو، ان کی شان میں، ان کے مرتبے بیان کرو، اپنی نسلوں کے دلوں میں ان کا عشق پیدا کرو۔ آقا قبر میں خود اترے۔ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں مشعل جل رہی تھی، جلتی ہوئی مشعل کی روشنی میں حضور کا چہرہ اتنا خوبصورت لگ رہا تھا، میں دیکھ رہا تھا، لیکن جب میں دیکھ رہا تھا تو حضور نے کہا لاؤ اس کو میرے ہاتھ میں دو۔ حضور نے اپنے دونوں ہاتھوں میں عبداللہ کو لیا۔ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں اللہ نے مجھے اتنی نعمتیں دی تھی، میں نے کبھی کسی پہ رشک نہیں کیا، لیکن جب میں نے حضور کی گود میں عبداللہ کی میت اور اس کے جنازے کو دیکھا تو میں نے کہا کاش اے ابن مسعود آج تو مر جاتا، آج تیری موت آتی اور اس عبداللہ کی جگہ تو حضور کے ہاتھوں میں دیا جاتا۔ اور پھر حضور نے اپنے ہاتھوں میں لیا۔ عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں ان کے چہرے سے کفن ہٹایا، اور کفن ہٹا کر کے حضور نے ان کا چہرہ دیکھا تو عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں حضور کے آنسو نکل رہے تھے اور داڑھی سے نچھاور ہو کر کے ان کے چہرے اور ان کے کفن پہ ٹپ ٹپ گر رہے تھے۔ تب میں اور رشک کر رہا تھا عبداللہ تو کتنا خوش نصیب ہے، کوئی اپنے کفن میں نمازوں کا ثواب لے جائے گا، کوئی اپنے کفن میں روزوں کا ثواب لے جائے گا، کوئی اپنے کفن میں جہاد کا ثواب لے جائے گا، کوئی اپنے کفن میں اپنے خون کے قطرے لے جائے گا۔ تو کتنا خوش نصیب ہے، تو اپنے کفن میں رسول اللہ کے آنسو لے کر کے جا، تو اپنے کفن میں حضور کے آنسو لے کے جا رہا ہے۔ اور میں نے یہ دیکھا تو حضور کہہ رہے تھے اللہ تو گواہ رہنا یہ میرا وہ صحابی ہے جس نے پوری زندگی کبھی مجھے ناراض نہیں کیا، اور حضور نے ان کو لحد میں رکھا۔ دیکھو سچے عشق کا انعام یہ ہے، سچے عشق کا انعام یہ ہے۔ آؤ ہم بھی عشق کے دعوے دار ہیں، انہوں نے عشق میں سب چھوڑا، ہم کم سے کم گناہ ہی چھوڑ دیں۔ اللہ سب سے پہلے مجھ گنہگار کو آپ سب کو توفیق عطا فرمائے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب